मेरा नाम नीलम है और बाबा ने जब मुझे बताया कि एहसान चचा की बेटी की शादी है तो मैं बहुत खुश हुई थी। चचा लाहौर में रहते थे और हम कराची में थे। मेरी अपनी कज़न हुमैरा से बहुत अच्छी दोस्ती थी। मैंने कहा, बाबा मैं भी जाऊंगी शादी में। वो कहने लगे, हाँ हाँ क्यों नहीं, ऐसा करो तुम और तुम्हारी माँ पहले चली जाओ, मैं बस शादी के दिनों में ही आऊंगा और फिर तुम्हें वापस ले आऊंगा। मैंने कहा, ये ठीक है। अम्मी भी राजी थी। हमने जल्दी जल्दी शामी कबाब और कुछ सालन वगैरह तैयार कर लिए, उन्हें फ्रीजर में रख दिया। हमें ट्रेन में जाना था और सिर्फ मैं और अम्मी थे जिन्होंने जाना था, इसीलिए मेरे वालिद ने 2 टिकटें ली थी। ट्रेन का सफर मुझे शुरू ही से कोफ्त में मुब्तला कर देता था। मैं ट्रेन में कम ही कुछ खाती थी, बस अपने साथ डाइजेस्ट ले जाती या कोई नॉवल ले लेती, वही पढ़ती रहती और सफर काट जाता। अभी भी मैंने 2-3 नॉवल अपने हैंडबैग में रख लिए थे। बाबा हमें ट्रेन में बिठाकर आ गए थे। ट्रेन जैसे ही चली मैंने नॉवल पढ़ना शुरू कर दिया। हमारे बराबर में 2 खवातीन और एक मर्द भी थे जो उन खवातीन के साथ आया था। सफर यूं ही गुजरने लगा। अगली सुबह 1:11 पर हम लोग लाहौर पहुंच गए। सामने हुमैरा का छोटा भाई रेहान ट्रेन के सब डब्बों में झांक झांक कर हमें ही ढूंढ रहा था। जैसे उसने मुझे देखा मैंने भी उसकी तरफ हाथ हिला दिया। वो फौरन से ट्रेन में चढ़ गया। इससे पहले कि अम्मी सीट के नीचे से अटैची निकालती, वो कहने लगा, रहने दे मैं निकालता हूँ। उसने फौरन सामान निकाला, दोनों अटैची अपने हाथ में पकड़ी और नीचे उतर गया। मैं और अम्मी भी नीचे उतर गए। स्टेशन से बाहर निकलते ही गाड़ी खड़ी थी। उसने गाड़ी में सामान रखा। मैं पिछली नशिस्त पर बैठ गई, अम्मी फ्रंट सीट पर रेहान के साथ बैठ गई। मैं 4 साल बाद लाहौर आई थी। हुमैरा से तो मेरी वीडियो कॉल पर बात होती रहती थी, लेकिन आमने सामने हुए काफी साल गुजर गए थे। रेहान तकरीबन मेरा हम उम्र था। हुमैरा मुझसे 2 साल बड़ी थी। मेरे चचा का सबसे बड़ा बेटा रोहेल मुझसे 5 साल बड़ा था। मैं अपने घर में सबसे छोटी थी। बड़ी 2 बहनों की शादियां हो चुकी थी, भाई कोई नहीं था। जब हम घर पहुंचे तो चच्ची ने बहुत सा प्यार से गले लगाया और हुमैरा तो मुझे देखकर बेइंतहा खुश थी। फिर तो मेरा और हुमैरा का बातों का वो सिलसिला शुरू हुआ कि खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था। रात को चचा के साथ रोहेल भी आया था। 4-5 साल बाद मैं उसे देख रही थी। अभी भी वैसा का वैसा ही था, कम गो संजीदा सा। मुझे देखते ही उसने सलाम किया और फिर मेरी वालिदा से बातें करता रहा। देखने में वो जितना हैंडसम, स्मार्ट और खूबसूरत था उतना ही कम गो था। शायद अभी अपने ऑफिस से वापस आया था। कुछ देर ही बैठा होगा, फिर अपने कमरे में चला गया। अलबत्ता रेहान इतना ही बातूनी था। खाना खाने के बाद सब सोने की तैयारी करने लगे। मैं भी काफी थक गई थी। जब से आई थी हुमैरा से बातें खत्म ही नहीं हो रही थी। इससे पहले कि मैं भी हुमैरा के कमरे में सोने जाती, रेहान ने मेरा हाथ पकड़ लिया और कहने लगा, कजन चलो आओ ढोल बजाते हैं, आखिर तुम्हारी कजन की शादी है। मैंने कहा, सब सो रहे हैं और मैं भी थक गई हूँ, और ढोल कहाँ है, क्या तुम ढोल लेकर आए हो? मैंने अपना हाथ उसके हाथ से छुड़ाया। कहने लगा, वो आटा गूंदने का पतीला है ना, उसे उल्टा लेंगे, उस पर ढोल बजाएंगे। चलो गाने मैं गाऊंगा, लेकिन ढोल तुम्हें बजाना पड़ेगा। मैंने कहा, मैं थकी हुई हूँ, सफर से आई हूँ, पूरा दिन तुम दोनों ने सोने नहीं दिया। वो मेरा कहने लगी, भाई मैं तो दुल्हन हूँ, इसीलिए मैं तो कुछ नहीं बोल रही और तुम्हारा साथ भी नहीं दूंगी। मैं सिर्फ दुल्हन की तरह शर्मा रही हूँ। फिर वो पतीला उठाकर ले आया और कहने लगा, चलो बजाओ कजन, मैं गाऊंगा। मैंने हल्का हल्का ढोल बजाना शुरू किया। कहने लगा, जोर से बजाओ, क्या खाना नहीं खाती, हाथों में जान नहीं है तुम्हारे, चलो चलो जोर से बजाओ, अभी देखना सब लोग उठकर बाहर आएंगे, फिर सब मिलकर रौनक लगाएंगे, बड़ा मजा आएगा। आहिस्ता आहिस्ता सब अपने अपने कमरों से बाहर आ गए। अम्मी और चच्ची भी हंसने लगी। फिर हुमैरा की शादी से 2 दिन पहले रोहेल ने कहा कि उसकी बैरून मुल्क जॉब लग गई है और अगले माह वो इटली चला जाएगा। 5 साल तक फिर वापसी मुमकिन नहीं। ये सुनकर मेरे वालिद और वालदा दोनों ही चुप हो गए। चच्ची भी खामोश थी। फिर चचा ने कहा, तुम्हारी यहाँ अच्छी खासी जॉब है, आमदनी भी अच्छी है, तो क्या जरूरत पड़ी है तुम्हें इटली में जाने की? वो कहने लगा, बाबा ये चांस बार बार नहीं मिलता, मैं जरूर जाऊंगा। ये सुनकर चचा ने कहा, और तुम्हें क्या लगता है ये पैसे काफी हैं? तुम्हें क्या पता मैं कैसे हुमैरा की शादी कर रहा हूँ, पैसे कहाँ से इकट्ठे किए हैं? ये सुनकर रोहिल कहने लगा, रेहान ने तो वैसे भी कुछ करना नहीं है, मैं करना चाहता हूँ तो मुझे तो करने दें। चचा कहने लगे, बात कुछ और भी है, तुम इटली की जॉब से इनकार कर सकते हो। ये सुनकर रोहिल कहने लगा, क्या बात है, आप मुझे खुलकर बताएं। फिर बाबा कहने लगे, तुम जानते हो तुम्हारा रिश्ता नीलम से तय है और हमारा इरादा था कि अगले साल तक शादी कर देते हैं। 5 साल तो बहुत लंबा अरसा है। ये सुनकर पहली बार उसने मेरी जानिब देखा। मैं उठकर हुमैरा के कमरे में जाकर बैठ गई, लेकिन बातों की आवाज़ वहां पर आ रही थी। वो कह रहा था, मैं इतना अच्छा मौका गंवाना नहीं चाहता,
شادی کا کیا ہے، 5 سال بعد ہو جائے گی۔ لیکن میرے والد کہنے لگے میں 5 سال اپنی بیٹی کو یوں نہیں بٹھا سکتا۔ چچا بھی یہی کہنے لگے کہ 5 سال کا عرصہ بہت زیادہ ہے۔ وہ کہنے لگا ٹھیک ہے، ایسا کریں، آپ میرا نکاح نیلم سے کر دیں، حمیرہ کی شادی ہی کرتے ہیں اور پھر کسی کو اعتراض بھی نہیں ہونا چاہیے۔ میرے والد کہنے لگے 5 سالوں میں تم کب واپس آؤ گے؟ 5 سال تک میں نکاح کے نام پر بھی اپنی بیٹی کو بٹھائے رکھوں گا، یا تو تم اس کا بھی ویزا لگوا لو، اسے بھی اٹلی بلا لو، یا پھر 2 سال بعد واپس آ جاؤ۔ وہ کہنے لگا ٹھیک ہے، میں کوشش کروں گا، نکاح نامے کو دکھا کر اگر نیلم کا ویزا لگ گیا تو میں اسے وہاں بلا لوں گا۔ یوں میرا نکاح روہیل سے حمیرہ کی شادی پر ہی ہو گیا۔ میری دونوں بہنوں نے اس بات پر بہت بڑا اعتراض کیا کہ نکاح ہمارے بغیر کر لیا اور کراچی سے لاہور آ نہیں سکتی تھی۔ سب کچھ اچانک ہوا تھا۔ حمیرہ کی شادی ختم ہو گئی، ہم لوگ واپس آ گئے۔ میں روہیل کے ساتھ رشتے میں تو بن چکی تھی، لیکن اس نے کبھی مجھ سے فون پر بات کرنے کی بھی کوشش نہیں کی تھی۔ البتہ ریحان کی کال مجھے آتی رہتی تھی، ایسی الٹی سیدھی باتیں کرتا رہتا تھا۔ کہتا تھا بھائی کا فون آیا تھا، کہہ رہے تھے میرا دل نیلم کے بغیر اٹلی میں لگ نہیں رہا، بہت اداس ہوں۔ میں نے کہا تم میرے ساتھ جھوٹ مت بولا کرو، اگر روہیل کا دل اداس ہوتا تو میرے نمبر پاس ہے اس کے، وہ خود بھی تو کہہ سکتے تھے۔ کہنے لگا کہہ تو دیتے لیکن شرم آ رہی ہوگی نا، بڑا شرمیلا ہے میرا بھائی، میری طرح بے شرم تھوڑی ہے، یہاں محبت ہوئی وہاں بے دھڑک اظہار کر دیا۔ میری پہلی خواہش تھی کہ کبھی تو روہیل مجھ سے بات کرے، مجھے فون کرے۔ بہرحال وقت ایسے ہی گزرتا رہا، 6 ماہ گزرے۔ ایک رات اچانک سے میرے والد کی طبیعت خراب ہوئی، ان کے سینے میں بے تحاشا درد اٹھا۔ میں اور میری امی جلدی سے بابا کو اسپتال لے گئے، لیکن جب تک ہم اسپتال پہنچے ڈاکٹر علاج کے لیے انہیں روم میں لے جا چکے تھے۔ ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ایسے اچانک سے کوئی حادثہ بھی ہو سکتا ہے۔ میری والدہ تو سکتے میں آ گئی، میری بہنیں بہنوئی سب گھر میں آ گئے، چچا چچی اور ریحان بھی لاہور سے کراچی آ گئے۔ پہلی بار میں نے اسے کافی سنجیدہ دیکھا تھا، کبھی مجھے تسلی دیتا، کبھی میری والدہ کو، لیکن میری والدہ اس کے بعد بیمار پڑ گئی۔ آہستہ آہستہ واپس سب لوگ چلے گئے، بہنیں بھی اپنے گھر جا چکی تھیں، ریحان بھی 4 دن رہ کر واپس چلا گیا۔ میں اپنی والدہ کو بہت بہلانے کی کوشش کرتی، وہ مجھے کہتی تھی کہ مجھے نہیں لگتا کہ میں بھی زیادہ وقت جی پاؤں گی۔ میں رونے لگ جاتی، امی سے کہتی امی پریشانی ایسی باتیں مت کیا کریں۔ وہ کہتی تھی میں تمہاری چچی سے کہتی ہوں کہ روہیل واپس آئے اور رخصتی لے لے، مجھے تمہاری بہت فکر ستاتی رہتی ہے۔ یہ بات جب امی نے چچی سے کی تو چچی کہنے لگی ہم خود بھی اس بات کے بارے میں سوچ رہے تھے۔ میں روہیل کے ابا سے کہتی ہوں کہ روہیل کو واپس پاکستان بلا لیں، اسے کہیں کہ وہ یہاں کام کر لے، لیکن وہ بات کو ٹال مٹول کیے جا رہا تھا۔ کہنے لگا میں ابھی نہیں آ سکتا، میں نے ان کا کانٹریکٹ سائن کیا ہے، وہ لوگ مجھے کبھی واپس نہیں آنے دیں گے۔ چچا چچی کہنے لگے جلدی واپس آؤ، ہم نے تمہاری رخصتی کروانی ہے، یا پھر نیلم کو وہاں اپنے پاس بلانے کا انتظام کرو۔ لیکن یہ باتیں بس باتیں ہی تھیں۔ 3 ماہ بعد میری والدہ کا بھی انتقال ہو گیا۔ میں تو یوں تھی کہ مجھے غشی کے دورے پڑنے لگے۔ اس بار ریحان اور چچا آئے تھے، چچی کی طبیعت بہتر نہیں تھی اسی لیے وہ سفر نہیں کر سکی۔ اب مسئلہ میری رہائش کا بھی ہونے لگا، میں اکیلی گھر نہیں رہ سکتی تھی، دونوں بہنیں سسرال میں رہتی تھیں، ان کے ساتھ رہنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ اسی لیے چچا باہمی مشورے سے مجھے لاہور اپنے ساتھ لے گئے۔ میں ہر وقت چپ چپ رہتی تھی، میں تو حمیرہ اپنے سسرال سے آ جاتی تھی، مجھے بہت تسلیاں دیتی تھی۔ چچی بار بار روہیل کو فون کر کے کہتی تھی کہ یا تو تم آ جاؤ یا نیلم کو اپنے پاس بلا لو، لیکن وہ سنتا ہی نہیں تھا۔ نہ اس نے میرے والد کے انتقال پر مجھے کال کی، نہ میری والدہ کے انتقال پر ایک لفظ اس نے افسوس کا مجھ سے کہا۔ پتہ نہیں کیسا رشتہ تھا میرا اور اس کا، ہم ایک دوسرے کے ساتھ ایک پاکیزہ بندھن میں جڑے ہوئے تھے، لیکن ایک بار جو کبھی اس نے اس حوالے سے بات کی ہو یا میرے غم کو اور دکھ کو سمجھنے کی کوشش کی ہو۔ البتہ ریحان ضرور سنجیدہ ہو گیا تھا، اب جاب بھی کرنے لگا تھا، لیکن جب بھی آتا ادھر ادھر کی فضول باتیں کرتا رہتا، شاید میرا دل بہلانے کی کوشش کرتا۔ چچی نے مجھے روہیل کا کمرہ ہی دیا تھا رہنے کے لیے، کہتی تھی کہ باتیں کیا کرو، تم کیوں ہر وقت چپ چاپ رہتی ہو۔ جب کبھی حمیرہ آتی تھی تو میرا دل تھوڑا بہل جاتا تھا، کبھی کبھی میں شکوہ بھی کر جاتی تھی، اسے کہتی تھی کہ حمیرہ تمہارے بھائی نے تو میرے والدین کا مجھ سے افسوس تک نہیں کیا۔ کہنے لگی وہ کچھ ایسا ہی ہے، انہیں یہ سب آتا نہیں ہے، بس اپنی خواہش اور کامیابی اور کریئر کے علاوہ انہیں کچھ نظر نہیں آتا۔ کہنے لگی جب تم وہاں چلی جاؤ گی یا بھائی یہاں آ جائیں گے تو آہستہ آہستہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ ایک بار ریحان اپنے آفس سے واپس آیا تو مجھے کہنے لگا آپ کیا ہر وقت اداس رہتی ہیں؟ ٹھیک ہے ماں باپ کا غم بہت زیادہ ہوتا ہے، لیکن اس طرح ہر وقت روتے رہنے سے آپ کی اپنی صحت خراب ہو رہی ہے۔
चलिए मेरे साथ बाहर चले, आज मैं आपको बाहर से खाना खिला कर लाता हूँ। मैंने कहा मुझे कहीं नहीं जाना। कहने लगा क्या हो गया, प्लीज मना मत करें, चले ना। भाभी मेरे साथ चलें, आपको एक मजे की बात भी बताऊंगा। मैंने कहा क्या बात। कहने लगा साथ चलोगी तो बताऊंगा, ऐसे घर बैठे थोड़ी बात होती है, समझा करे ना। अपनी आंख टेढ़ी करके कहने लगा राज की बात है। उसने मेरे कान के करीब होकर कहा। मैंने कहा जरूर किसी लड़की का चक्कर होगा। मेरी बात पर वो खिलखिला कर हंसने लगा। कहने लगा कितनी समझदार है ना आप, माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह मेरी भाभी को नजरे बद से बचाए। देवर के दिल की बात को कितनी जल्दी समझ लिया आपने। वैसे हमारी अच्छी दोस्ती हो सकती है, चले ना, बड़े कमाल की बातें बतानी है। उसने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे जबरदस्ती अपने साथ ले गया। पहले एक रेस्टोरेंट में खाना खिलाया, फिर आइसक्रीम खिलाई। इस दौरान वो अपनी सारी लव स्टोरी मुझे सुना चुका था। उसे अपनी यूनिवर्सिटी के क्लास फेलो से मोहब्बत हो गई थी और वो भी उससे मोहब्बत करती थी। मैंने उसकी सारी कहानी सुनने के बाद ये कहा, पहले मुझे ये बताओ, चलो तुम तो खैर शुरू ही से आवारा किस्म के हो, तुम्हारा काम ही लड़कियों से बातें करना, दोस्ती करना, लेकिन उस लड़की को तुम में क्या नजर आया जो उसने तुमसे मोहब्बत कर ली? मैंने जानबूझकर ये कहा था। उसे मुझे गुस्से से देखा और कहने लगा अच्छा ये बात है, आप मुझे हल्का ले रही हैं, आपको पता नहीं है मेरी कितनी इज्जत है। उसने अपना कॉलर झटक कर कहा। मैंने कहा अच्छा ये बताओ फिर कब मिलवा रहे हो? उसने कहा शुरू किया, आप कह रही हैं, आपको बताने का मकसद ही ये है। कहने लगा मुझे भाई के आने का इंतजार है, भाई आए तो मेरी भी शादी हो, क्योंकि अभी भाई के बगैर मेरी शादी नहीं करने वाली। मैंने कहा यह तो अच्छी बात है, मेरे शौहर के बगैर तुम्हारी शादी होनी भी नहीं चाहिए। मैंने ये बात मुस्कुराते हुए कही। कहने लगा कितनी अच्छी लगती हैं आप इस तरह से मुस्कुराते हुए, ऐसे ही मुस्कुराती रहा करें, बहुत प्यारी लगती हैं। फिर वो कहने लगा क्या आपने भाई से जिद बांध रखी है? मैंने कहा क्या जिद बांध रखी है? इस वक्त वो आइसक्रीम खा रहा था। कहने लगा अगर वो आपसे बात नहीं करते तो आपका उनसे पर्दा तो नहीं, आप फोन कर लें। मैंने कहा पहल तो उन्हें करनी चाहिए ना। रोहेल के जिक्र पर मैं चुप सी हो गई। कहने लगा छोड़ो इस बात को, आप भाई से बात किया करें। मैंने उसे कोई जवाब दिया ही नहीं। घर आकर वापस मैं उसी की बातों के बारे में सोचने लगी। वो मेरा शौहर है, मैं सिर्फ इस इंतजार में क्यों बैठूं कि वो पहल करे। मैंने रोहेल का नंबर मिलाया लेकिन उसने फोन नहीं उठाया। मेरा दिल बिल्कुल ही टूट कर रह गया। पता नहीं वो मुझसे बात क्यों नहीं करता। 1 घंटे बाद मुझे रोहेल के नंबर से कॉल आने लगी। मैंने फोन उठाया। कहने लगा हाँ क्या बात है, क्यों फोन कर रही थी, कोई काम था, या तुम्हें भी अम्मी अब्बा की तरह ये एक धोखा पड़ गया है कि मैं तुम्हें वापस बुला लूं या मैं वापस आ जाऊं? मैंने कहा मैं आपसे सिर्फ बात करना चाहती थी। कहने लगा तुम भी यही बातें करोगी, मुझे कोई समझने की कोशिश नहीं करेगा। मैंने कहा आप मुझसे कहेंगे तो मैं आपको समझूंगी भी और कोशिश भी करूंगी। कहने लगा देखो मैं 5 साल से पहले नहीं आ सकता और ना ही तुम्हें बुला सकता हूँ। मैंने कहा फोन पर बात कर सकते हैं या वो भी नहीं कर सकते? कहने लगा हाँ बोलो क्या बात करनी है, पैसों की जरूरत है तो अकाउंट नंबर बता दो, मैं तुम्हें अलग से पैसे भेज दिया करूंगा। मैंने कहा मुझे सिर्फ आपकी जरूरत है, क्या अपने 24 घंटे की मसरूफियत में से मुझे थोड़ा सा वक्त दे सकते हैं, मुझसे बात कर सकते हैं ताकि ये 5 साल का अरसा गुजारना मेरे लिए कुछ आसान हो सके? कहने लगा वही आम बीवियों वाली बात, यार तुम पढ़ी लिखी हो, ऐसा करो कोई जॉब कर लो, अपना दिल लगाओ, वक्त गुजर जाएगा। मैं रोज रोज ये फिल्मी हीरोज की तरह बात नहीं कर सकता, मैं इस किस्म का बिल्कुल नहीं हूँ, बहुत अलग किस्म का शख्स हूँ, ख्वाबों की दुनिया में नहीं रहता। मैंने कहा ठीक है कभी कभी तो बात कर सकते हैं। कहने लगा हाँ कर सकता हूँ, अगर तुम्हें किसी चीज की जरूरत हो तो तुम फोन करके मुझसे कह सकती हो। मैंने कहा बस सिर्फ जरूरत के लिए फोन कर सकते हैं वरना नहीं कर सकती मैं आपको फोन। कहने लगा यार तुम जॉब कर लो, मैं बाबा और अम्मी से कह दूंगा, उन्हें कोई एतराज नहीं होगा। अगले रोज मैंने जॉब के लिए 3-4 कंपनीज में अप्लाई कर दिया। इंटरव्यू के लिए जाने लगी तो रेहान कहने लगा आप मेरे ऑफिस में क्यों नहीं ट्राई कर लेती, हम एक साथ चले जाएंगे, वापस भी साथ आ जाएंगे, क्या ख्याल है? मैंने कहा तुम कोशिश कर लो, अगर ऐसा हो जाए तो अच्छा है। उसने अपने ऑफिस में बात करके मेरी जॉब लगवा दी। घर के काम में जल्दी जल्दी निपटाया। 1 साल का अरसा और गुजर गया। दिल को बस यही समझाती थी कि 3 साल और भी गुजर जाएंगे, लेकिन इसके बाद जो कुछ मेरे साथ हुआ वो मैं सोच भी नहीं सकती थी। कुछ दिनों से मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, मुझे बुखार था, सर दर्द था, इसीलिए मैं ऑफिस नहीं जा रही थी। रेहान एक बार ऑफिस से वापस आया तो खिलाफ तवक्को बहुत खामोश था। मैंने कहा तुम्हें क्या हुआ? कहने लगा कुछ नहीं, अम्मी कहाँ है? मैंने कहा अम्मी तो नमाज पढ़ रही होंगी इशा की, और अप्पा भी नमाज पढ़ने गए, आने वाले होंगे। कहने लगा अच्छा, बिल्कुल चुप था, हालांकि वो ऐसा तो नहीं था। मैंने कहा तुम्हारी तबीयत तो ठीक है,
کیا باس نے تمہیں ڈانٹ دیا کسی بات پر؟ کہنے لگا نہیں۔ پھر کہنے لگا ایک گلاس پانی مل سکتا ہے؟ میں نے کہا ہاں میں لا دیتی ہوں۔ پتہ نہیں کیوں میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ وہ ایسے کبھی چپ ہوتا ہی نہیں تھا، وہ کبھی اتنا سنجیدہ نہیں ہوا تھا۔ میں نے اسے پانی دیا۔ اتنی دیر میں چچا بھی نماز پڑھ کر آ چکے تھے۔ چچی بھی نماز اور وظیفے سے فارغ ہو چکی تھی۔ کہنے لگا امی آپ سے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ چچا اور چچی اس کے سامنے بیٹھ گئے۔ کہنے لگا ہاں کہو کیا کہنا ہے؟ کہنے لگا مجھے روہیل بھائی کی کال آئی تھی۔ چچا نے کہا پھر؟ کہنے لگا وہاں انہوں نے وہاں دوسری شادی کر لی ہے۔ یہ سننا تھا کہ میں جہاں کھڑی تھی کھڑی رہ گئی۔ یہ خبر میرے سر پر کسی بم کی طرح پھٹی۔ میں رونے لگی، چچی بھی رونے لگی۔ کہنے لگی یہ اس نے کیا کر دیا؟ چچا غصے میں آ کر کہنے لگے میں روہیل کو فون کرتا ہوں، میں اسے چھوڑوں گا نہیں۔ اس کی ہمت کیسے ہوئی اتنا بڑا قدم اٹھانے کی؟ اسی لیے وہاں گیا تھا وہ؟ اگر ایسا کچھ تھا، ارادہ تھا، تو میری بچی کی زندگی کیوں برباد کی؟ کیوں نکاح کر کے گیا تھا وہ؟ کہنے لگا ابو میری پوری بات تو سن لیں۔ چچا کہنے لگے اب کیا رہ گیا کہنے کو؟ ریحان نے جیب سے ایک پیپر نکالا اور چچا کی طرف بڑھا دیا۔ چچا کہنے لگے اب یہ کیا ہے؟ کہنے لگا کھول کر دیکھ لیں۔ جیسے ہی چچا نے وہ پیپر کھولا ان کا رنگ اڑ گیا۔ پیپر ان کے ہاتھ سے چھوٹ کر زمین پر گر گیا۔ چیخ کہنے لگی کیا ہے یہ؟ بتاؤ نا ریحان یہ کیا ہے؟ وہ کہنے لگا انہوں نے بھابھی کو چھوڑ دیا ہے اور یہ بھی کہا ہے کہ آپ جہاں چاہیں اس کی شادی کر دیں، انہیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ مجھے لگا جیسے روہیل نے میرے منہ پر ذلت کا ایک تماچا مارا ہے۔ 2 سال مجھے اپنے نام پر بٹھائے رکھا اور اب مجھے چھوڑ دیا۔ ٹھیک ہے، دوسری شادی کرنی تھی تو پہلے مجھ سے نکاح نہ کرتا۔ میرا تو سب کچھ اجڑ گیا تھا۔ ایک گھر کا آسرا تھا وہ بھی ختم ہو گیا تھا۔ میں وہاں زمین پر چکرا کر گر گئی۔ جب ہوش آیا تو اسپتال میں تھی۔ ریحان، چچا، چچی تینوں میرے پاس تھے۔ شاید میں بے ہوش ہو گئی تھی۔ 2 دن بعد مجھے ہوش آیا تھا۔ میں رونے لگی۔ میں نے کہا روہیل نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا، میری زندگی برباد کر کے رکھ دی۔ چچی بھی رونے لگی، کہنے لگی بیٹا مجھے معاف کر دو، مجھے معلوم نہیں تھا کہ وہ اتنا بڑا قدم اٹھا لے گا، لیکن تم فکر مت کرو، ہم تمہاری شادی ریحان سے کر دیں گے۔ یہ سن کر میں نے انکار کر دیا کیونکہ میں جانتی تھی کہ وہ کسی اور کو پسند کرتا تھا۔ پھر میں اسپتال سے گھر آ گئی۔ گھر میں میری شادی کی تیاریاں ہونے لگیں۔ تنگ آ کر میں نے ریحان سے بات کی تو وہ ہنس پڑا اور کہا میں کسی اور لڑکی سے پیار نہیں کرتا تھا، میں نے آپ سے مذاق کیا تھا، مجھے کسی نے مجبور نہیں کیا، میں خود آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں کیونکہ مجھے آپ جیسی لڑکی کبھی نہیں مل سکتی۔ یہ تو میرا بھائی بدقسمت تھا جس نے آپ جیسی لڑکی کو ٹھکرا دیا۔ یہ سن کر میں خوش ہو گئی اور یوں ہماری شادی ہو گئی۔